बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आपको खुश व आबाद रखे। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑल्सो फाइन एंड गुड एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आज मैंने सोचा कि आपको दिखाई जाए प्यारी प्यारी पटूनिया। जी हाँ, इनके निकलने का बहुत इंतज़ार किया है कसमें, बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहे थे, बल्कि ये सर्दियों का सारा सीज़न ही इनके निकलने का इंतज़ार किया। बट ये मोहतरमाएँ अब आके निकली और अब इन्होंने इतनी प्यारी बहार बना दी है कि इनको देखने से दिल ही नहीं भरता। अच्छा पता है, मैं इन फूलों की ज़िंदगी पर भी ना बड़ा गौर करती हूँ, किस तरह से ये नन्ही कोम्पल की सूरत में निकलती हैं, फिर अपने उरूज पे पहुँचती हैं। इनकी खूबसूरती बेतहाशा होती है और लोगों को अपनी जानिब अट्रैक्ट करती है। लोग खिंचते हैं इनकी जानिब, इनसे ज़हनी सुकून हासिल करते हैं। लेकिन इनकी ज़िंदगी ज़्यादा टाइम के लिए नहीं होती, कुछ लम्हों के बाद ये मुरझा जाते हैं और बिल आखिर ये वो कहते हैं ना कि सड़ी हुई घास की तरह हो जाते हैं। तो इंसान की ज़िंदगी बिना ऐसे ही है। कभी इंसान गौर करे ना तो बचपन में कैसा नन्हा सा फूल खिलता है, फिर बढ़ते बढ़ते जवानी, और फिर उसके बाद इंसान बिलाखिर ख़त्म हो जाता है। तो इंसान जब कायनात में गौर व फिक्र करता है ना तो उसे बिल्कुल अपनी हकीकत का, अपनी हैसियत का पता चल जाता है। अच्छा अभी ना इधर हमारे पिंडी में टेंच एरिया है, वहाँ पर ना गुज़श्ता रोज़ एक कत्ल हुआ बिल्कुल जवान लड़के का, साथ में उसके भाई का भी और उसके चाचू का भी। यानी कि बिल्कुल यंग लड़का था और उसकी डेथ का किसी को यकीन ही नहीं आता था। उसका एक रोब था अपनी सोसाइटी में, और सारे ना उसकी वीडियोस लगा रहे टिकटॉक पे कि हमारा दोस्त चला गया, बहुत जल्दी चला गया। तो जब मुझे ख़बर पता चली तो मैं काफ़ी ना, मेरा दिल अजीब सा हो जाता है। मतलब मैं ये सोचती हूँ कि हमारी ये हकीकत है, मतलब हम इतना एफ़र्ट करते हैं अपनी दुनिया के लिए, आखिरत के लिए तो ऐसा हमने कभी मेहनत उस तरह की ही नहीं है। हम दुनिया के लिए खा भी रहे हैं, पका भी रहे हैं और इंजॉय भी कर रहे हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं ना कि हमने मर भी जाना है। हालांकि ये एक सांस है, जो निकल गई तो हम दूसरी दुनिया में चले जाएंगे, जब तक ये आ रही है तब तक हमारा इस दुनिया में स्टे है। तो इसीलिए ना अपने जो लाशऊर में मौत है ना, उसको शऊर में लेकर आना बहुत ज़रूरी है, ताकि हमारे अंदर से दुनिया की मोहब्बत निकल कर फ़िक्र आखिरत पैदा हो। खैर आज ना मैंने चने और लोबिया बॉईल किया। बेसिकली बनाना तो मैंने लोबिया था, लेकिन अदनान ने कहा कि साथ में ना थोड़ी सी चाट बना लेना, तो मैंने फिर साथ में थोड़े से चने भी बॉईल कर दिए। इस टाइम पे बज रहे थे दोपहर के 3 और अदनान जो थे वो जिम चले गए थे। तो मैंने कहा चले मैं आपका टिफ़िन बना दूंगी, तो आप अपने वर्कर को भेजना, वो आके घर से ले जाएगा। तो बस यहाँ पर मैं उनका साथ साथ लंच तैयार कर रही हूँ। अच्छा आज ना काफ़ी ज़्यादा सुबह में गर्मी थी, लेकिन शाम में ना बादल बादल आ रहे थे, हवा भी काफ़ी चल रही थी, और जब लाइट गई ना तो मुझे लगा कि क्या पता बारिश हो ही जाए, क्योंकि हमारे मुल्क में ज़रा सा मौसम ख़राब होता है ना तो फ़ौरन से लाइट चली जाती है। लेकिन बारिश नहीं हुई और दिल बड़ा उदास है इस मामले में कि फ़सलों के क्या हालात हैं। और अब तो ज़ेरे ज़मीन पानी भी ख़त्म हो चुका है, जिसका बड़ा अलर्ट जारी हुआ है कि पानी की फजूल खर्ची ना की जाए। वैसे भी नहीं करनी चाहिए, लेकिन अब जो है बिल्कुल ही पानी ख़त्म हो गया ज़ेरे ज़मीन, तो काफ़ी ज़्यादा ना एहतियाती तदबीर इख्तियार करने का नोटिस जारी हुआ है हुकूमत की तरफ से भी। तो बड़े ही टफ़ हालात चल रहे हैं पाकिस्तान के, क्या पूरी दुनिया के ही। बस अल्लाह ताला जो है हमारे गुनाहों को माफ़ करे। ये सब हमारे गुनाहों के ही सबब हो रहा है कि अल्लाह ताला जो है ना बारिशें नहीं नाजिल कर रहे हैं। और मैं तो कल अपने हस्बैंड से भी डिस्कस कर रही थी कि ये जो कोविड का टाइम पीरियड था कितना टफ था, लोगों के कारोबार डूब गए थे, लोग कैसे उनकी ज़िंदगियां हाथों से निकल गई थी, और उस टाइम पे सब पलट आए थे अल्लाह की तरफ। इवन नॉन मुस्लिम्स भी अपनी अपनी कंट्रीज़ में अजान को बतौर शिफा जो है ना कंसिडर करके और उसको सुनते थे और उससे शिफा लेते थे। तो लेकिन जैसे ही कोविड ख़त्म हुआ तो क्या हुआ, सब अपने अपनी रूटीन पर वापस आ गए, किसी को अल्लाह याद ना रहा, सब अपनी अपनी ज़िंदगियों में गुम हो गए। तो फिर अल्लाह ताला ऐसे कुछ टाइम बाद लोगों को याद दहानी कराता है ना कि मैं भी हूँ, मुझसे डरो। अच्छा साथ में ना मैंने बना लिया लोबिया का सालन भी, क्योंकि ना अब्बू की कॉल आई थी कि मैं आ रहा हूँ।
عموماً میں کوشش کرتی ہوں کہ میں رات کو نا تھوڑا لیٹ سالن بناؤں، کیونکہ عدنان لیٹ آتے ہیں تھوڑا، تو میں کہتی ہوں تھوڑا فریش بن جائے. لیکن اگر کسی نے آنا ہو، لائک ابو آتے رہتے ہیں اکثر، کیونکہ ان کی جاب DHA میں ہے، تو وہ ہمارے ادھر سے قریب ہے، تو ابو اکثر واپسی پہ چکر کبھی نہ کبھی لگا ہی لیتے ہیں ویک میں. تو اس لیے میں نے کہا چلو سالن بنا لوں تاکہ ابو کھانا کھا کر نا چلے جائیں. اچھا لوبیا میں اینڈ پہ گرم مسالہ ڈال دیتی ہوں، جس سے بڑا ہی نا ٹیسٹ انہینس ہو جاتا ہے. اب ساتھ میں بوائل رائس بھی بنانے تھے، کیونکہ لوبیے کا اور بوائل رائس کا بڑا ہی مزے کا کمبینیشن ہے، تو میں نے سوچا کہ ساتھ نا بوائل رائس بھی جو ہے وہ بنا لوں. اچھا میری شیٹ کچن کی جو تھی نا، اس کے ساتھ کیا ماجرا ہوا یہ بھی آپ کو ذرا سٹوری سناتی چلی جاؤں. اچھا اس دن عدنان لے کر آئے تھے ناریل، اور نہ وہ ناریل کو توڑوا کر نہیں لائے، ونی وہ جو ہوتے ہیں نا خود کٹ لگا کر دیتے ہیں، تو وہ سیدھا نا پورا ناریل لے آئے. اور میں نے کہا میں اس کو توڑوں کیسے، تو بڑا میں نے اس کو زور آزمائی کی اور میری ایک چھری دوبارہ سے ٹوٹ گئی. تو میں نے بڑی کوشش کی اس کو توڑنے کی، تو بالآخر کافی گھنٹوں کی محنت کے بعد وہ ٹوٹ تو گیا، لیکن میری شیٹ کا اس نے ستیہ ناش کر دیا. یعنی کہ مڈ کا جو ایریا تھا نا، تو وہ سارا بیچ میں سے نا اس کو کٹس لگ گئے. تو میں نے کہا یہ تو بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا، تو اس ایریا کی میں نے ساری شیٹ جو ہے نا وہ ریموو کر دی. اور اب میرا دل نا بڑا ہی خفا ہو رہا ہے کہ یہ میرا کچن کیوں ایسے انٹائڈی لک دے رہا ہے نا. تو وہی اب سوچ رہی ہوں کہ کب مارکیٹ چکر لگے اور میں جا کے وہاں سے شیٹ لے کر آؤں اور اپنے کچن کو رمضان سے پہلے کر لوں، ٹھیک کر لوں. اچھا میں چونکہ الگ رہتی ہوں، تو اس وجہ سے نا میرا اتنا مارکیٹ آنا جانا نہیں ہوتا، تو اسی لیے میں نے سوچا تھا کہ دراز پہ چیک کر لیتی ہوں. لیکن دراز پہ مجھے نا کچھ خاص ٹرسٹ نہیں ہے، اور جو چیز بندہ خود آنکھوں سے دیکھ کے لے سکتا ہے نا، وہ آن لائن بھی اس طرح سے ٹرسٹ نہیں ہو سکتا. تو میں نے دیکھا تھا یہ آپشن، لیکن مجھے ٹرسٹ نہیں ہوا، اس لیے میں نے اس کو چھوڑ دیا. تو اب یا تو میں جاؤں گی اپنی ساس امی کی طرف، تو ان کے ساتھ مارکیٹ جا کر لے کر آؤں گی، کیونکہ یہاں پر تو میرا مارکیٹ جانا فی الحال تو پاسبل نہیں ہے. اچھا ایک مزے کی بات بتاؤں، سارے جارز جو ہے نا ریفل کرنے کا اپنا مزہ ایک طرف، لیکن گرم مسالے کو فل کرنے کا مزہ اپنا ایک طرف. اور وہ اس لیے کہ مجھے گرم مسالے کا ٹیسٹ اتنا پسند ہے، اور اسپیشلی چائے میں، یعنی کہ مجھے بس کریز ہے اس چیز کا نا، گرم مسالے والی چائے پینے کا. اور عدنان نہیں پیتے گرم مسالے والی، تو جب میں اپنے لیے بناتی ہوں تو اسپیشلی گرم مسالے والی بناتی ہوں. اچھا ابو آ گئے تھے، ان کو میں نے کھانا وانا سرو کیا. اور ابو نا جب بھی آتے ہیں، آپ لوگوں کو میں نے بتایا تھا کہ ابو میرے لیے نا مزے مزے کی چیزیاں لے کے آتے ہیں. تو اکثر ایسے ہوتا ہے کہ رات کو جب میں TV دیکھتی ہوں اپنے مائنڈ کی ریلیکسیشن کے لیے، تو پھر میں ساتھ ساتھ نا یہ کھاتی ہوں. اچھا یہاں پر میں آپ کو بتاتی ہوں فروزن فروٹ کھانے کی لاجک. میں نا اپنی اسپیشلی اسٹرابریز یا پھر مالٹے، یہ نا میں فریز کر دیتی ہوں. اور مجھے نا برف کھانے کا بہت شوق ہے، نہیں مجھے بہت زیادہ پسند ہے. تو یہاں پر بھی نا میں اسٹرابریز کا آج کل سیزن ہے، تو ان کو میں فریز کر کے رکھ دیتی ہوں. اور میں ان کو بہت، جب یہ صحیح برف بن جاتی ہے نا، اس ٹائم پہ میں ان کو فریزر سے نکالتی ہوں اور میں ان کو کھاتی ہوں. آپ لوگ بھی کہہ رہے ہوں گے کہ یہ کیا پاگل پن ہوا، لیکن ہر انسان کا ایک ہوتا ہے نا، اس کی ایک اپنی پسند ہوتی ہے. تو مجھے یہ بہت پسند ہے فروزن فروٹس کھانے کا یا آئس وغیرہ کھانے کا. اچھا میری کوشش ہوتی ہے نا کہ دن میں ایک مرتبہ کوئی موٹیویشنل سپیچ سن لوں یا پھر کوئی بیان سن لوں. اس سے نا مجھے ایک بہت پازیٹیو انرجی ملتی ہے، اور مجھے باقی دن بھر کے کام کرنے میں نا آسانی ہوتی ہے. کیونکہ پازیٹیوٹی تو جہاں سے ملے نا بھائی اٹھا لینی چاہیے، کیونکہ دنیا نیگیٹو لوگوں سے بھری ہوئی ہے. تو اپنے آپ کو نا پازیٹیو رکھنے کے لیے اس طرح کے بیان لازمی سنا کریں. تو ویڈیو کو آپ نے مسٹ لائک کرنا اور چینل کو مسٹ سبسکرائب کرنا ہے. اللہ حافظ.